मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा जी, आज जुमे का पाक दिन है और आज मैंने अपने चैनल पे कुरान पाक का तर्जुमा और तफसीर जो है ना वो शुरू की है। तो वो लोग जिनकी दिल की ख्वाहिश है कि यार वो अपने तौर पर कुरान पाक को आसान लफ्ज़ों में सीखें समझें और उसमें फ़िरक़ों से बाला-तर होके हम हम उस तरीके से अपना ईमान मजबूत करें जिस तरह के सहाबा का ईमान था, जितनी मोहब्बत वो अपने पाक रसूल से करते थे और उनका किसी फ़िरके के साथ ताल्लुक़ नहीं था, वो सिर्फ़ और सिर्फ़ मुसलमान थे। तो मैं चाहता हूँ कि हम भी सिर्फ़ और सिर्फ़ मुसलमान बन के, अच्छे मुसलमान बन के और इन फ़िरकों से निकल के हम कुरान पाक को अपने तौर पर सीखें और समझें, तो बहुत मज़ा आएगा। बिल्कुल तनकीद करना तो सबको आती है जी, ये हाथ की लकीरों का इल्म ठीक नहीं है, फ़लाँ ठीक है, फ़लाँ भी हराम है, फ़लाँ काम भी ठीक नहीं है। तो चलें, मैंने कुरान पाक का तर्जुमा और तफसीर शुरू की है, उसमें तो आप लोग यार शामिल हो सकते हो ना, क्या ख्याल है? तो मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप कुरान पाक का तर्जुमा और तफसीर जो है वो सीखना शुरू करें और फिर इंशाअल्लाह ताला उसमें हर टॉपिक आएगा। क्या ख्याल है? उसमें हम बड़े खुले दिल के साथ जो है ना उस तर्जुमे और तफसीर को सीखेंगे, समझेंगे। और अगर आप लोगों ने कुछ पूछना हुआ, कुरान की किसी आयत की अगर आप लोगों को समझ ना आई, तो वो भी इंशाअल्लाह ताला आपने कमेंट सेक्शन में आपने सवाल पूछने हैं। हर बंदे का एक-एक सवाल कमेंट पढ़ा जाएगा और उसका रिप्लाई किया जाएगा। और अगर किसी को समझ नहीं आएगी, वो मेरे व्हाट्सएप पे राब्ता कर सकता है, तो हम व्हाट्सएप पे भी डिस्कस करेंगे। ठीक है जी? तो बिल्कुल मेरे साथ आपने जुड़ना है, बल्कि मेरी इस वीडियो को आपने सदका जारिया समझ के आगे शेयर करने में, ये पब्लिसिटी वाली वीडियो का नहीं कह रहा, ना मैंने कभी आपसे रिक्वेस्ट की है कि यार मुझे प्रमोट करो, मेरी वीडियो को आगे शेयर करो। बहुत ज़्यादा मैंने कभी ज़्यादा आप लोगों से रिक्वेस्ट नहीं की। हाँ, आखिर में मैं वो एक आदत सी बनी हुई है कि वो मैं कह देता हूँ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करें, लेकिन वो मेरा बस वो एक आदत सी बनी होती है। लेकिन कुरान पाक के लिए मैं आप लोगों से ज़रूर रिक्वेस्ट करूँगा कि आपने अगर आप जो मैंने वीडियो अपलोड की है कुरान पाक का तर्जुमा और तफसीर, वो ज़रूर आप वीडियो देखें। उसमें आप लोगों के ज़हन में अगर कोई अच्छा मशवरा आता है, आपने मशवरा देना है, उस तरीके से हम वीडियो बनाएंगे और इंशाअल्लाह ताला बड़ा डीपली हम कुरान पाक को सीखेंगे और समझेंगे। चलें जी, हम अब अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। ये मेरे एक मेल सब्सक्राइबर हैं, आज हम इनका पाम रीड करेंगे और देखेंगे इनके पाम से हमें क्या कुछ सीखने को मिलता है। अंगूठे का फर्स्ट पोर बताता है इंसान की विल पावर का, तो विल पावर माशाल्लाह इनकी बेहतरीन है। किसी भी काम का इरादा करेंगे 100% ये अपने काम को मुकम्मल करेंगे। सेकंड पोर भी माशाल्लाह अच्छा है, सूझबूझ प्लानिंग बड़ी ज़बरदस्त है। ये होता है आपका वीनस माउंट। अच्छा कि ये वीनस माउंट क्या बताता है? वीनस माउंट बताता है कि आपके पास दौलत कितनी आएगी, आप कितनी खुशहाल ज़िंदगी गुजारेंगे, आपको ज़िंदगी में आसाइशें कितनी मिलेंगी, क्या आपको बड़ा घर मिलेगा, क्या आपके पास बड़ी गाड़ी आएगी, क्या महंगी सी महंगी ब्रांडेड चीज़ें आप इस्तेमाल कर पाओगे। इसके अलावा ये वीनस माउंट जितना खूबसूरत होगा, बड़ा होगा, इतनी इंसान के अंदर जो होती है ना आर्ट, कला, ऐसा इंसान बड़ा टैलेंटेड होता है। वो बहुत अच्छा डांसर हो सकता है, बहुत अच्छा आर्टिस्ट हो सकता है, वो बहुत अच्छा अदाकार हो सकता है। इसके अलावा शोबिज़ में उसको बड़ी कामयाबियाँ मिल सकती हैं। जिनका वीनस उभरा हुआ होगा, ऐसे लोग जो होते हैं वो बड़े ज़िंदा दिल होते हैं और उनके अंदर बेपनाह टैलेंट होता है। तो ऐसे लोग ज़िंदगी में बेतहाशा दौलत भी कमाते हैं, रुपया पैसा कमाते हैं। स्पेशली जब आपके इस वीनस माउंट पर ये खड़ी लाइनें इस तरीके से बनी हो, तो आपको बेतहाशा कामयाबियाँ मिलती हैं। चेक कर लें आप अपने वीनस माउंट पे देख लें, अगर खड़ी लाइनें आपकी मौजूद हैं और इस वक्त आपकी 40-50 साल उम्र है, तो आपने ज़िंदगी में बहुत पैसा कमाया, बड़ी दौलत कमाई है, ठीक है? ये अलग बात है कि अगर आपकी किस्मत की लाइन ब्रेक हो, टूटी हुई हो, तो वो दौलत और वो रुपया पैसा आपका ज़ाया भी हो सकता है। लेकिन अगर आपका वीनस बड़ा स्ट्रांग है, तो आप पैसा कमाने की सलाहियत ज़रूर रखते हैं। और ये जो बड़ी लाइनें हैं, सीधी लाइनें, ये बड़ी लाइन बेटे की होती है और जो हल्की छोटी लाइन होती है, वो बेटी की होती है। तो इनको आप औलाद की लाइनों के तौर पर भी पढ़ सकते हैं। ये चेक करें जी आप, हर बंदा जो मेरा चैनल देख रहा है, वो अपने वीनस माउंट पे ये जो खड़ी लाइनें हैं, इनको काउंट करे और छोटी लाइनों को काउंट करे और आप अपने बच्चों की तादाद भी काउंट करके देख लें, तो जितनी लाइनें इधर होगी, इतने ही आपके बच्चे होंगे। ये आप चेक कर लें। अगर 3-4 लाइनें हैं, तो 3-4 ही बच्चे होंगे। 2 लाइनें हैं, तो आपके 2 ही बच्चे होंगे। ये चेक करें और मुझे कमेंट सेक्शन में बताया करें कि जो बातें मैं आपको बताता हूँ, ये किस कदर परफेक्ट है।
یعنی کہ یہ کوئی اندازے کا علم نہیں ہے، یہ کوئی علم غیب نہیں ہے، یہ ایک سائنس ہے۔ اللہ تعالیٰ نے دیکھیں غیب وہ ہوتا ہے جو چیز چھپی ہوئی ہو۔ بھائی ایک چیز اوپن آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ لائن بنی ہوگی تو اللہ تعالیٰ آپ کو بیٹا دے گا، چھوٹی ہلکی لائن ہوگی وہ آپ کی بیٹی کی ہوگی، تو اس میں علم غیب والی بات تو رہی کوئی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو جناب آگے دیکھتے ہیں، آگے یہ ہے کہ ان کی جو زندگی کی لائن ہے اور جو ان کی دماغ کی لکھی ہے اس میں گیپ ہے۔ تو ایسے لوگوں جب زندگی کی لائن اور دماغ کی لائن میں گیپ ہوتا ہے تو ایسے لوگ اپنی مرضی سے زندگی جینا چاہتے ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ کوئی دوسرا بندہ ان کی زندگی میں مداخلت نہ کرے۔ دماغ کی لکیر سے ایک لائن اندرونی منگل کی طرف گری ہے ایسے، تو جب یہ لائنیں یہاں پہ زیادہ ہوں، لائنیں نیچے کی طرف گرے تو ایسے انسان کو غصہ بڑا جلدی آتا ہے، یعنی کہ ایسے بندے کے اندر ایگو بھی بہت زیادہ ہوتی ہے اور ایسے لوگوں کے اندر غصہ بھی زیادہ ہوتا ہے۔ اور جب زندگی کی لائن اور دماغ کی لائن کو کچھ لائنیں ایسے آپس میں جوڑ دیں تو ایسے لوگ اپنی مرضی ضرور کرتے ہیں لیکن اپنی فیملی سے مشورہ ضرور کرتے ہیں اگر انہوں نے کوئی ڈیسیژن لینا ہو۔ شروع کی زندگی بالکل انہوں نے اسٹرگل بڑی کی ہے، آسان نہیں تھا، لیکن شکر الحمدللہ کوئی بہت زیادہ مشکلات بھی نہیں دیکھی۔ اگر ہم ان کی زندگی کی لائن کو دیکھیں تو زندگی کی لائن ماشاءاللہ یہاں سے شروع ہو کے نیچے تک آ رہی ہے اور پھر ایک شاخ یہاں مون ماؤنٹ تک اور مون ماؤنٹ سے پھر یہ اس طریقے سے دیکھیں جب یہ والا یوگ بنے گا نا زندگی کی لکیر یہاں تک پہنچے گی، پھر اس کی ایک لائن یہاں سے مون ماؤنٹ کی طرف نکل جائے گی یہ والی لکیر، تو یہ آپ کو کیا کرے گی؟ یہ آپ کو یورپ لے جائے گی، آپ کی شادی باہر کے ملک ہو سکتی ہے، آپ کا کنفرم یورپ کا ویزا لگ سکتا ہے، یہ اس چیز کا سائن ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ فورن سیٹلمنٹ کا سائن ہے کہ آپ باہر کے ملک ضرور جائیں گے۔ اگر آپ کی دماغ کی لکیر اتنی زبردست پاورفل ہوگی تو آپ بڑی پریکٹیکل لائف گزاریں گے، بڑے زبردست آپ محنتی ہوں گے، آپ خیالی پلاؤ پکانے والے انسان نہیں ہوں گے، بلکہ محنت پر آپ یقین رکھیں گے اور سخت محنت کریں گے اور اللہ تعالیٰ پھر آپ کو کامیابیاں بھی دے گا۔ اب ایک اور چیز کو سمجھیں آپ، یہاں پہ یہ ہوا ہے کہ یہاں پہ ان کی قسمت کی لکیر اوپر کی طرف گئی ہے اور مون ماؤنٹ سے ایک لائن آئی ہے اور اس نے اس کو ایسے کاٹ دی ہے اور یہاں پہ تھوڑی سی قسمت کی لائن ٹوٹی بھی ہے یہاں سے اور ایک لائن مون ماؤنٹ سے آئی ہے اس نے اس کو ایسے کاٹ دی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کی زندگی میں اگر یہ سائن لڑکی کے ہاتھ میں ہو یا لڑکے کے ہاتھ میں ہو تو کوئی لڑکی یا لڑکا آپ کی زندگی میں آتا ہے اور پھر وہ آپ کے ساتھ اس کی کوئی منگنی ہوتی ہے یا کوئی شادی کا چانس بنتے ہیں، لیکن اگر تو یہ زندگی کی لائن کے ساتھ جڑ کے یہ لائن اس کو کاٹے نہیں، اس کے ساتھ مل کے آگے اوپر کی طرف چلی جائے، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پہ آپ دونوں کا مقدر ایک ہوا ہے، آپ کی یہاں پہ شادی ہوئی ہے اور آگے پھر ساری زندگی آپ ایک دوسرے کے ساتھ جڑے رہیں گے، یعنی کہ آپ کا مقدر ایک دوسرے کے ساتھ جڑا رہے گا۔ اور عام طور پر ایسے لڑکے اور لڑکی کی شادی کسی ایسے بندے کے ساتھ ہوتی ہے، لڑکی یا لڑکے کے ساتھ جو آلریڈی فورن میں سیٹلمنٹ ان کی ہو چکی ہوتی ہے، اور آپ کی جب اس بندے کے ساتھ شادی ہوتی ہے ظاہر ہے آپ پھر اسی کی وجہ سے آپ بھی باہر کے ملک چلے جاتے ہیں اور آپ بھی وہاں پہ جا کے سیٹل ہو جاتے ہیں، تو یہ فورن سیٹلمنٹ کا بڑا پاورفل سائن ہے۔ اگر آپ کی مون ماؤنٹ سے کوئی لائن زندگی کی لائن کے ساتھ جڑے یا آپ کی قسمت کی لائن کے ساتھ جڑے تو 100% آپ باہر کے ملک چلے جائیں گے۔ اس کے علاوہ جناب آپ کے ہاتھ میں اگر دل کی لائن شروع میں تھوڑی سی آپ کی ویک ہو یا ایسے کچھ لائنیں کاٹ رہی ہوں تو شروع میں ایسے لوگ بڑے جذباتی ہوتے ہیں، ایسے لوگوں کو شروع میں کچھ دلی صدمے بھی ملتے ہیں، کچھ دھوکے بھی ملتے ہیں، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ پھر آگے جا کے یہ لوگ سنبھل جاتے ہیں۔ ہاں ایک چیز یاد رکھیں، اگر دل کی لائن سے کوئی لائن آگے جا کے دل کی لائن یہ نیچے کی طرف گر جائے تو ایک بہت بڑی چیٹنگ ایسے بندے کے ساتھ ضرور ہوتی ہے، اگر آپ کی دل کی لائن یہاں پہنچے اور پھر یہ نیچے کی طرف گر جائے یوں، تو آپ کو اپنے رشتوں سے جو امیدیں ہوں گی، جو توقعات ہوں گی، وہ برے طریقے سے آپ کی ٹوٹیں گی اور دل آپ کا ٹوٹے گا اور آپ کو ان کے جو ہوتی ہے نا انسان کو امیدیں ہوتی ہیں اپنے رشتوں سے وہ ختم ہو جاتی ہیں، وہ انسان کو چیٹر رشتے ملتے ہیں، ان کو خود غرض لوگ ملتے ہیں، یہ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ دیکھیں ان کے ہاتھ میں کتنا خوبصورت لکی ایم کا سائن بن رہا ہے، یہ دیکھیں یہ زندگی کی لائن، یہ آپ کی دماغ کی لکیر، یہ آپ کی قسمت کی لکیر، یہ آپ کی دل کی لکیر، تو یہ ہوتا ہے جی لکی ایم کا سائن، ٹھیک ہے جی، یہ لکی ایم کا سائن ہے۔ اب ڈبل ایم کا سائن بھی بنتا ہے۔ اب ڈبل ایم کا سائن کیسے بنتا ہے وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اگر یہاں پہ آپ کی شہرت کی لائن بھی ہو، اب ان کی جو شہرت کی لائن ہے نا سن لائن ان کی دل کی لائن سے شروع ہو رہی ہے، نیچے سے شروع نہیں ہو رہی، اگر ان کی سن لائن نیچے سے شروع ہوتی اور قسمت کی لائن ان کی اتنی شاندار ہوتی تو پھر ان کی
इनका ये डबल एम का साइन बना था, एक सिंगल एम का साइन यू बनना था, यानी कि जिंदगी की लकीर, दिमाग की लकीर, किस्मत की लकीर और ये दिल की लकीर। ये सिंगल एम का साइन है, और डबल एम का साइन कैसे बनेगा वो भी मैं आज आपको बताता हूँ। वो बनेगा, ये आपकी किस्मत की लकीर, ये आपकी दिमाग की लकीर, ये आपकी शोहरत की लकीर और ये आपकी दिल की लकीर। तो देख लें, डबल एम का साइन इस तरीके से अगर आपके हाथ में बन रहा है तो आप करोड़पति बन सकते हैं, आप अरबपति बन सकते हैं। और अगर यहाँ से बिजनेस की लाइन भी मरकरी माउंट पर जा रही है और अगर ये डबल हो, फिर तो बहुत ज़्यादा आपको बिजनेस में कामयाबियां मिलेंगी और आपके हाथ में लकी मनी ट्राइंगल का साइन भी बन जाएगा और डबल मनी ट्राइंगल का साइन भी बन जाएगा। तो ये बहुत मुबारक साइन है, अगर आपके हाथ में ये मौजूद हैं तो ये आपको बेनिफिट देंगे। लेकिन इनके हाथ में हमें क्या नज़र आ रहा है? इनके हाथ में ये नज़र आ रहा है कि यहाँ पे इनकी जो बिजनेस की लाइन है निकली ज़रूर है, लेकिन ये यहाँ पे आके रुक गई है। तो अब इनका जो मनी ट्राइंगल बने वो यूं बने, तो जितनी भी दौलत होगी, पैसा होगा, ये इनका साथ साथ ज़ाया होता चला जाएगा। ज़्यादा सेविंग नहीं कर पाएंगे, ज़्यादा पैसा पैसा कमाते रहेंगे लेकिन पैसा ज़्यादा जमा नहीं होगा। ठीक है, अब जिंदगी की लाइन के साथ अगर छोटे छोटे ट्राइंगल इस तरीके से बने ना, बहुत ही छोटे छोटे ट्राइंगल, तो उस लम्हे इंसान को कुछ ना कुछ कामयाबियां, इंसान या प्रॉपर्टी बनाता है या इंसान को अच्छी जॉब मिल जाती है। बहरहाल ये सक्सेस का साइन है, जिंदगी की लाइन के साथ छोटे छोटे ट्राइंगल। और ये होती है गार्डियन एंजल लाइन, ये जिंदगी की हिफाजत करने वाली लाइन होती है। जहां कहीं आपकी जिंदगी को खतरा होगा तो ये जो गार्डियन एंजल लाइन है, ये आपकी जिंदगी की हिफाजत करेगी। और इसी लाइन को हम आपके लाइफ पार्टनर की लाइन के तौर पर भी पढ़ते हैं। ये लाइन जितनी गहरी होगी, लंबी होगी, इतना आपका जो एक होता अज़वाजी रिश्ता होगा वो बड़ा देर पा होगा, लंबा चलेगा। और अगर ये लाइन बहुत छोटी हो तो फिर ये होता है कि आपकी लाइफ पार्टनर की ज़िंदगी जो है वो थोड़ी कम हो सकती है, या वो रिश्ता कोई बहुत ज़्यादा देर तक चलता नहीं है, इसका मतलब ये होता है। लेकिन अगर ये गार्डियन एंजल लाइन जिंदगी की लाइन के साथ साथ चले और बहुत नीचे तक आए तो इसको फिर बहुत अच्छा माना गया है। ठीक है जी। इसके अलावा अगर आप यहाँ पे देखें तो यहाँ पे बड़े अच्छे साइन हैं। देखिए यहाँ पे किस्मत की लाइन, यहाँ पे दो शाखा हुई, फिर यहाँ से एक शाख निकली ऊपर गई, फिर एक लाइन ऐसे ऊपर की तरफ उठी, ये ऊपर की तरफ उठी, और फिर ये ऐसे जैसे फिश का साइन नहीं होता, ये वाला साइन बन गया। यहाँ पर जो सूरज, ये जो सन लाइन है, ये इस तरीके से गई और फिर ये वाला साइन बना, फिर ये वाला साइन बना, तो और एक साइन यू बन गया। तो अगर ये वाला साइन इस तरीके से बने, आपकी शोहरत की लाइन जो है वो भी माशाल्लाह बड़े ज़बरदस्त तरीके से ऊपर जाके दो शाखा हो, या अल्लाह करे यहाँ पे इनका ये फ्लैग साइन बन जाए, तो ये भी इंसान को बेतहाशा दौलत देता है, नेम फेम देता है। और ये जो किस्मत की लाइन ऊपर जाके दो शाखा या ये तीन शाखा हो रही है, तो ये दो या तीन जगह से इनको इनकम आएगी और ज़िंदगी इनकी बड़ी ज़बरदस्त रहेगी। जुपिटर माउंट मुझे इनका थोड़ा सा दबा हुआ लग रहा है, तो मैरिज लाइफ इनकी कोई बहुत अच्छी नहीं होगी। जो भी इनका शुरू वाला रिलेशन होगा ना, उसमें इनको मुश्किलात ज़रूर आएंगी और ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करनी पड़ेगी। देखिए अगर आपका ये जुपिटर माउंट दबा हुआ हो ना थोड़ा, तो आपकी ज़िंदगी में जो आपको बड़ी बड़ी कामयाबियां मिलनी होती हैं वो नहीं मिल पाती। आप पूछेंगे कि जुपिटर माउंट का क्या रोल होता है कामयाबियों में। देखिए जुपिटर, जब आप पैदा होते हैं ना, जो आप सांस लेना शुरू करते हैं, ऑक्सीजन को भी हम जुपिटर जो प्लेनेट है उससे देखते हैं। इनकी जिंदगी जुपिटर से शुरू होती है। आप पैदा तो होगे, लेकिन उसके बाद जब आप सांस लेना शुरू करते हैं, या जो आपकी पूरी जिंदगी जो होती है, ये जो आपको अल्लाह ताला की तरफ से जितनी भी समझदारी, जितनी भी अक्ल, जितनी भी सूझबूझ आपको दी गई है, ये जुपिटर है। तो आप समझ लीजिए जुपिटर की कितनी अहमियत है। अगर जुपिटर आपका बड़ा स्ट्रांग होगा, बेहतरीन होगा, तो जिंदगी की तमाम आसाइशें भी आपको मिलेंगी, क्योंकि जुपिटर ने आपको नॉलेज देना है, ज्ञान देना है, तो आपके पास जबरदस्त ज्ञान होगा, नॉलेज होगा, आप बाय बर्थ बड़े सियाने होंगे, समझदार होंगे। तो ये चीजें जो है जुपिटर आपको बेटा भी देता है। यानी कि कहने का मकसद ये कि अगर आपकी कुंडली में जुपिटर अच्छा बैठा हुआ है, वो 5th हाउस को देख रहा है अपनी 3 नजरों से, चाहे वो 5वीं से देखे, 7वीं से देखे या 9वीं नजर से देखे, तो आपको अल्लाह ताला औलाद जरूर देता है। और यही जुपिटर आपको जो जिंदगी में जो बड़ी जॉब आपको मिलनी होती है, जिंदगी में बड़ा मर्तबा आपको मिलना होता है। जुपिटर का काम है मैग्नीफाई करना, यानी कि जो एक आईना होता है ना, जो चीजों को बहुत बड़ा कर देता है, तो जुपिटर भी आपको आपकी कामयाबियों को बहुत बड़ा कर देता है। जुपिटर अगर आपका बहुत अच्छा होगा, आपकी बहुत हायर हायर एजुकेशन होगी, आपकी बहुत बड़ी जॉब होगी। अगर
آپ کے ہاتھ میں جوپیٹر اگر بہت اچھا ہوگا، اگر آپ کے جوپیٹر تھوڑا دبا ہوا ہوگا تو پھر آپ کو ایجوکیشن میں بھی مشکلات پیش آتی ہیں. اور جوپیٹر جو ہوتا ہے یہ اللہ تعالیٰ کی خاص بلیسنگ ہوتی ہے جو آپ کو ملتی ہے. پھر آپ کے پاس زبردست جاب بھی ہوتی ہے، آپ کو خوبصورت لائف پارٹنر بھی ملتا ہے، بلکہ آپ کی لو میرج بھی ہو جاتی ہے. جب بھی آپ کو جوپیٹر ماؤنٹ پہ یہاں آپ کا یہ جوپیٹر بہت ابھرا ہوا ہو، جہاں پہ ایک چھوٹا سا آپ کو کراس کا سائن بھی نظر آئے، اور اس کے علاوہ آپ کے پاس زندگی کی لائن اتنی خوبصورت ہو، دماغ کی لائن اتنی خوبصورت ہو، دل کی لائن آپ کی یہاں تک ان دو انگلیوں کے بیچ تک پہنچ رہی ہو، دماغ کی لکیر بھی آپ کی بہت زیادہ لمبی نہ ہو، بس یہاں تک ہو، دو انگلیوں کے بیچ تک یہاں تک لمبی ہو، اور اس کے بعد آپ کی جو سن لائن ہے وہ بڑی بہترین ہو، اور یہاں پہ یہ اس طریقے سے دو ٹرائی اینگل بنے یا ایک ٹرائی اینگل بنے. قسمت کی لائن آپ کی بڑی خوبصورت ہو، اور اگر یہ مون سے شروع ہو تو اس کو زیادہ اچھا مانا جاتا ہے. وینس ماؤنٹ پر آپ کی بڑی خوبصورت یہ اسکوائر کے سائن بن رہے ہو اس طریقے سے، اور جوپیٹر ماؤنٹ پہ یہ کراس کا سائن بن رہا ہو، یہاں پر بڑی خوبصورت آپ کی شادی کی اکیلی لائن ہو. تو اگر آپ کے ہاتھ میں یہ والی لائنیں موجود ہیں تو 100% آپ کی کامیاب شادی بھی ہوگی، اور وہ لو میرج آپ کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. اور لو میرج کون کروائے گا؟ ایک تو یہ جوپیٹر آپ کا یہ والا ماؤنٹ اگر یہاں بہت اچھا خوبصورت ہے، ابھرا ہوا ہے، اور آپ کا یہ جو سن ماؤنٹ ہے یہ بڑا خوبصورت ہے، وینس آپ کا بڑا پیارا ہے، اور آپ کا مون ماؤنٹ بڑا پیارا ہے، تو 100% آپ کی لو میرج ہو جائے گی. تو اس طرح اب ہم ان کے جو رائٹ ہینڈ ہے اس کو دیکھ لیتے ہیں. رائٹ ہینڈ پہ بھی دیکھیں ماشاءاللہ ان کی زندگی کی لائن جو ہے وہ ٹھیک ہے، تھوڑی سی یہاں پہ یہ مجھے ویک لگی ہے، تو تقریباً 60 کے بعد ان کی جو ہے نا ان کو ہیلتھ کے ایشو ہو سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ اگر ہم ان کی دل کی لائن کو دیکھیں تو یہاں پر بھی بہت زیادہ ایسے کٹ نظر آ رہے ہیں، تو دل کو دھوکے ضرور ملیں گے، چیٹنگ ہو سکتی ہے ان کے ساتھ. دماغ کی لائن آگے جا کے پھر یہ مون کی طرف زیادہ نیچے کی طرف جھک جاتی ہے، تو ایک خاص ٹائم پہ تو یہ بڑی پریکٹیکل لائف گزاریں گے، لیکن جیسے ہی یہ 50 کو کراس کریں گے تو پھر یہ روحانیت کی طرف مائل ہو جائیں گے. دیکھیں دماغ کی لکیر کا مون ماؤنٹ کی طرف جھک جانا بندے کا اللہ تعالیٰ کے ساتھ اٹیچ ہونے کا سائن ہوتا ہے، اس کو اچھا مانا جاتا ہے. لیکن یہ بہت زیادہ نیچے کی طرف نہ جھکی ہوئی ہو تو پھر بندہ بہت زیادہ خیالی دنیا میں چلا جاتا ہے، محنت کرنا چھوڑ دیتا ہے، اور وہ زندگی سے فرار تلاش کرتا ہے، تو وہ اتنا اچھا نہیں ہوتا. تو باقی یہاں پہ آپ دیکھیں تو ان کی قسمت کی لائن بڑی شاندار ہے، مون ماؤنٹ پر سفر کی لائن بھی ہے، اور پھر یہ سفر کی لائن قسمت کی لائن کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، تو 100% یہ باہر کے ملک جائیں گے. یہاں پر سن لائن بھی ہمیں بڑی سٹرونگ نظر آ رہی ہے، قسمت کی لائن بھی بڑی سٹرونگ نظر آ رہی ہے، تو امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ ان کو نیم فیم دے گا، اور 40 سال کی عمر کے بعد ان کی زندگی میں زیادہ بہتری آنا شروع ہوگی، کیونکہ آگے پھر یہ سن لائن بھی ایکٹیو ہو جائے گی، قسمت کی لائن بھی ان کی بڑی شاندار ہے. تو آنے والا ٹائم ان کا بڑا بہترین ہوگا، زبردست ہوگا. ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو جائے، اس کو یہیں پہ کلوز کرتے ہیں. تو اگر آپ کو آج کی ویڈیو بہت اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو آپ نے لائک کرنا ہے، چینل کو بھی آپ سبسکرائب کر دیں، ٹھیک ہے جی. اور اگر آپ اپنا ہاتھ ریڈ کروانا چاہتے ہیں تو آپ میرے اسی واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں. آپ کی جنم کنڈلی بنے گی، آپ کا لوشو برتھ چارٹ بنے گا، اور آپ کے دونوں ہاتھوں کی فل ڈیٹیل میں جو ہے نا وہ ریڈنگ بھی ہوگی. تو اسی کے ساتھ میں اب آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.